الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين محبوب رب المشرقين والمغربين محمود الأحمد رسول الأمجد أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى صاحب الدعوة النبوية وصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والعلم الحسنية وشجاعة الحسينية والعباد السجادية والمعاصر الباقرية والعلوم القسمية والحجج الرزوية والوجود التقوية والنقاية النقوية والهيبة العسكرية والغيبة المحدية وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الذين أذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق ثم الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ذکر علی عبادہ صلوات پڑھ دیجیے محمد عزیزان گرامی، جوانان عزیز، بزرگان ملت اور ماتمداران سرکار سید الشہداء، پھر ایک مرتبہ آپ حضرات خدمت میں حاضر ہونے کا شرف حاصل ہوا. شکر گزار ہوں مولانا انصار الانتصار ہندی کا دلائی صاحب کا کہ انہوں نے پھر اس ناچیز کو موقع دیا. نعرہ سلوات. آپ حضرات بھی جانتے ہیں کہ اساتذہ کے درمیان لب کشائی کرنا بہت بڑی بات ہے. انشاءاللہ جو بھی لے کے آئے اپنے ذہن میں آپ کی اذان عالیہ تک ضرور پہنچاؤں گا. عزیزان گرامی، جس حدیث کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں کہ اس کا ترجمہ کیا ہے. ذکر و علی عبادہ، علی کا ذکر کرنا عبادت ہے. دیکھیے ایک صحابی ہے، رسول مولا کائنات کے پاس آتا ہے، آنے کے بعد سوال کرتا ہے. ابھی جسٹ ذہن میں آگے تو عرض کر دیتا ہوں. صحابی مولا کائنات کے پاس آتا ہے اور سوال کرتا ہے، مولا میں نے سنا ہے کہ آپ کی جو تلوار ہے وہ پہاڑ کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیتی ہے. تو مولا کائنات نے کہا بالکل صحیح سنا ہے آپ نے، میری تلوار پہاڑ کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیتی ہے. تو صحابی نے کہا کہ یا علی مجھے تلوار دیجیے، میں آزما کے دیکھنا چاہتا ہوں، میں ٹرائی کر کے دیکھنا چاہتا ہوں. تو
मौला ने तलवार दे दी। अब जैसे ही उसने पहाड़ पे तो नहीं मारा, दीवार पे मारा। अब जैसे ही दीवार पे मारना था, दीवार को कुछ नहीं हुआ। अब वो परेशान मौला से कहा, मौला आप तो कह रहे थे कि तो पहाड़ को दो हिस्सों में तकसीम कर देती है, पहाड़ तो दूर की बात दीवार तक नहीं टूटी, पहाड़ तो दूर की बात दीवार तक नहीं हिली। और मौलाए कायनात ने मुस्कुराते हुए कहा कि मैंने तुझे अपनी तलवार दी है, अपना हाथ नहीं दिया है। मैंने तुझे अपनी तलवार दी है, यदुल्लाह नहीं दिया है। तो बात इस मंजिल पर पहुंची हुई थी कि जिक्र अली इबादत, अली का जिक्र करना इबादत है। एक शख्स है, मौला कायनात के पास जाने के पहले वो अपने जहन में सवाल को सोचता है कि मैं मौला से एक सवाल करूंगा। क्या सवाल करूंगा? बतौर खास सुनिएगा। अपने जहन में सवाल सोचता है कि मैं मौला से सवाल करूंगा, मौला से सवाल करूंगा कि मौला ये बताइए आपको जन्नत अच्छी लगती है कि मस्जिद? अब देखिए अंदर मतलब सवाल कौन करता है? जिसको जवाब पता नहीं होता वो शख्स सवाल करता है। अब इसने सवाल भी सोच लिया, जवाब भी सोच लिया। इसने सवाल तो सोच लिया कि मैं मौला से सवाल करूंगा कि मौला आपको जन्नत अच्छी लगती है कि मस्जिद? जवाब भी सोच लिया कि मौला तो यही कहेंगे कि मुझे जन्नत अच्छी लगती है। अगर जाहिर सी बात है, अगर मैं किसी बच्चे से सवाल करूं कि बेटा ये बताओ तुमको जन्नत ज्यादा अच्छी लगती है या मस्जिद ज्यादा अच्छी लगती है, तो फितरत है वो यही कहेगा कि मुझे जन्नत ज्यादा अच्छी लगती है। अब उसने भी सवाल को अपने माइंड में सोच लिया। जाता है मौला ने कायनात की खिदमत में, जाने के बाद सलाम अर्ज करता है। कहा कि या अली मेरा एक सवाल है। कहा क्या सवाल है? कहा कि मेरा सवाल ये है, मतलब ये बताइए आपको जन्नत अच्छी लगती है या मस्जिद? तो मौला ने मुस्कुराते हुए कहा कि मुझे मस्जिद अच्छी लगती है। अब बंदा हैरान पड़ गया, परेशानी की हालत में छा गया, उसके ऊपर परेशान हो गया, टेंशन में आ गया कि आखिर ये क्या हो गया? मैं तो जो सोच के आया था वो तो हुआ नहीं, मौला ने उसका उल्टा बोल दिया। अब वो सोचने लगा, परेशान है, जहन में अपने सोच रहा है आखिर ये क्या हो गया। मौला उसको सामने से पूछ रहे हैं, अरे बंदे मैं तेरे दिल की हालत जानता हूँ। इमाम की मारिफत देखिए, इमाम की मारिफत क्या होती है। इमाम कह रहे हैं, अरे बंदे मैं तेरे दिल की हालत जानता हूँ, तेरे दिल में जो आ रहा है अपनी ज़बान से बयान कर दूं। बंदे ने कहा मौला बयान फरमाइए। हज़रत अली इब्न अबी तालिब गालिब अला कुल्ले गालिब हज़रत अली इब्न अबी तालिब गालिब अला कुल्ले गालिब इमामुल मशारिक वल मगारिब मुस्कुरा के कहते हैं कि तू सोच रहा है मैंने ये क्यों कहा कि मुझे मस्जिद अच्छी लगती है, जन्नत अच्छी नहीं लगती? अरे जन्नत कब अच्छी लगती है, मस्जिद ज्यादा अच्छी लगती है? कहता मौला सवाल तो दिल में यही है। तो मौला ने कहा कि क्या तुझे पता नहीं कि जन्नत मेरा बच्चों का घर है और मस्जिद मेरा मौला का घर है? अल्लाह ने कहा जन्नत मेरे बच्चों का घर है और मस्जिद मेरे मौला का घर है। बात इस मंजिल पर पहुंची हुई थी, जिक्र अली इबादत, अली का जिक्र करना इबादत है। अजीज़ान मोहतरम देखिए, बादशाह है, एक हाकिम अपने वक्त का, उसके बाद एक काफिर इंसान को लाया जाता है। कहा कि इसने ऐसा ऐसा गुनाह किया है, आप इसकी सजा सुनाएं। कहा कि इसने क्या गुनाह किया है? कहा कि इसने ऐसा ऐसा गुनाह किया। कहा कि इसकी सजा जो है, इसकी सजा जो है कत्ल है, इसको कत्ल कर दिया जाए। अब उसने जैसे ही सुना काफिर इंसान ने कहा, बादशाह साहब मैंने सुना है कि आपके यहाँ जो है मरने से पहले अगर वसीयत की जाए तो आप लोग पूरी करते हैं। तो बादशाह ने कहा बिल्कुल दुरुस्त सुना है आपने। कहा कि मेरी एक वसीयत है। कहा क्या वसीयत है? कहा कि जब तक मैं पानी न पी लूं आप मुझे अमान देंगे, मुझे कत्ल नहीं करेंगे, आप मुझे अमान देंगे। अब बादशाह ने सोचा, अपने लफ्ज में अर्ज कर रहा हूँ, अब बादशाह ने सोचा कि सिर्फ पानी ही तो मांग रहा है, दे देते हैं, उसके बाद कत्ल कर देंगे। तो उसने बादशाह ने कहा कि इसको पानी पेश किया जाए। पानी पेश किया गया। जैसे उसने पानी का प्याला अपने हाथों में लिया, पानी को जमीन पे गिरा दिया, पानी को
زمین پہ گرا دیا، اور زمین پہ گرانے کے بعد بادشاہ سے مخاطب ہو کر کہا اے بادشاہ دیکھ میں نے تیری شریعت کا مذاق کس طرح سے اڑایا ہے، کہا دیکھ میں نے تیری شریعت کا مذاق کس طرح سے اڑایا ہے، میں نے تجھ سے وصیت بھی لے لی، میں نے تجھ سے وصیت بھی لے لی اور میں نے پانی بھی نہیں پیا، اگر تو مجھے قتل کرتا ہے، اسلام کے دائرے سے باہر ہو کر تو مجھے قتل کرتا ہے تو تیرا شمار بھی میرے مذہب میں ہو جائے گا، تیرا شمار بھی میرے مذہب میں ہو جائے گا۔ اب بادشاہ ٹینشن میں آ گیا، پریشان ہو گیا کہ آخر اس نے وصیت بھی لے لی ہے، وصیت بھی کر دی ہے، پانی پیا بھی نہیں ہے، زمین پہ گرا دیا، اب کیا کیا جائے؟ اب پورے دربار میں ہلچل مچ گئی، پورے دربار میں طرح طرح کی باتیں ہونے لگی، پیچھے سے کسی نے آواز لگائی کہ عادل کو بلایا جائے، کہا کہ عادل کو بلایا جائے، جیسے ہی لوگ دوڑے کہا مولا کے دروازے پر، کہا یا علی جلدی چلیے اسلام خطرے میں ہے، شریعت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ مولا نے عبا پہنی، سر پہ امامہ رکھا اور تیز رفتار کے ساتھ چلے، جیسے ہی چلے، جیسے ہی دربار میں پہنچتے ہیں کیا دیکھتے ہیں کہ وہ جو انسان جس نے وصیت لی تھی وہ دربار میں ایسے ٹہل رہا ہے جیسے مانو پورا دربار اسی کا ہو، ایسے ٹہل رہا ہے جیسے پورا دربار اسی کا ہو۔ مولا کائنات نے کہا کہ کیا ہوا، کیا بات ہے؟ کہا کہ یہ انسان ہے، اس نے ایسا ایسا گناہ کیا ہے، میں نے فتویٰ دے دیا اس کے قتل کا، لیکن اس نے وصیت کر دی کہ جب تک میں پانی نہ پی لوں آپ مجھے امان دیں گے، میں نے وصیت قبول کر لی، پانی بھی پیش کر دیا، لیکن اس نے پانی پیا نہیں، زمین پہ گرا دیا۔ مولا نے کہا اچھا، تو مولا نے کہا کہ جبکہ اس وقت بادشاہ ہے تو، جبکہ اس وقت حاکم ہے تو، لہذا پہلا کام تو یہ کر کہ میں اس غلام کو خریدتا ہوں، میں اس غلام کو خریدتا ہوں۔ مولا نے غلام کو خریدا، دینار دیا، غلام کو خریدا، خریدنے کے بعد اس کے پاس آئے اور کہا، اس کے پاس آئے اور تلوار کو میان سے نکالا اور نکالتے ہی کہا کہ اب حق میں جاری کروں، اب حق میں جاری کروں۔ اس نے کہا ذرا سوچ کے قتل کرنا، میں نے اس سے امان لی ہے، میں نے اس سے امان لی ہے۔ مولا کائنات نے کہا کیا تو مجھے اس جیسا سمجھ رہا ہے، کیا تو مجھے اس جیسا سمجھ رہا ہے؟ بس جیسے ہی اتنا کہنا تھا کہ ایک مرتبہ مولا کائنات نے اس کے ہاتھوں سے پیالے کو لیا اور لینے کے بعد زمین کی طرف مخاطب ہو کر کہا اے زمین میری امانت واپس کر، کہا اے زمین میری امانت واپس کر۔ زمین سے پانی نکلنا شروع ہوا، جتنا اس پیالے میں پانی تھا پورا پانی زمین سے نکل کر اس پیالے میں آ گیا۔ اب مولا کائنات نے تلوار کو میان سے نکالا اور نکالنے کے بعد کہا اب بتا عدل دیکھے گا کہ قتل ہوگا؟ مولا کائنات نے کہا اب بتا عدل دیکھیں گا کہ قتل ہوگا؟ اس نے کہا ذرا سوچ کے قتل کرنا، میں نے اس سے امان لی ہے۔ مولا کائنات ہے جانتے ہیں اسلام جبرن منوانے کا نام نہیں ہے، اسلام کی طرف کسی کو جبرن دعوت نہیں دی جاتی۔ مولا نے تلوار کو میان میں رکھا، رکھنے کے بعد اس سے کہا کہ جا میں نے تجھے آزاد کیا، اس نے کہا کہ جا میں نے تجھے آزاد کیا۔ خدا کی قسم وہ مولا کے قدموں میں گر گیا اور گرنے کے بعد کہا مولا اب میں آزاد ہونا نہیں چاہتا، کہا مولا اب میں آزاد ہونا نہیں چاہتا۔ یہ ہوتی ہے امام کی معرفت۔ ایک بار جو امام کا معجزہ، جو امام کا عدل و انصاف دیکھ لے، خدا کی قسم امام کا غلام بننا پسند کرے گا لیکن دوری اختیار کرنا پسند نہیں کرے گا۔ محمد عزیزان محترم، دیکھیے میں نے خمسہ مجالس میں جس ٹاپک پہ میں نے گفتگو کی تھی اس میں ایک واقعہ چھوٹ گیا تھا، حالانکہ زیادہ طویل تھا، دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں تھی کہ واقعہ پیش کرتا۔ اسی واقعے کو نقل کرتا ہوں کہ ایک علامہ ہلی اپنے زمانے کے بہت بڑے آدمی، علامہ ہلی نے ایک روایت پڑھی۔ کیا روایت پڑھی
کہ جو شخص امام حسین علیہ السلام کی مجلس میں اتنا سا روئے، اتنا سا کہ آنسو مچھر کے پر کے برابر ہی کیوں نہ ہو، وہ اتنا سا آنسو جہنم کی آگ کو بجھا سکتا ہے۔ انہوں نے یہ روایت پڑھ لی تو علامہ ہیں، جانتے ہیں، لیکن دل متوجہ نہیں ہو رہے، دل اس آیت کی طرف متوجہ نہیں ہو رہے کہ آخر اتنا چھوٹا سا عمل اور اتنی بڑی جزا، اتنا چھوٹا سا عمل اور اتنی بڑی جزا، اتنا سا آنسو اور جہنم کی آگ کو بجھا سکتا ہے۔ اور انہوں نے سوچا 40 ہفتے مسلسل امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے گئے، 40 ہفتے مسلسل ختم ہو گئے مگر امام سے ملاقات نہیں ہوئی۔ جیسے ہی 40واں دن ختم ہوا تو اپنے وطن ہلہ کی طرف روانہ ہوئے، اپنے وطن کی طرف روانہ ہوئے، مغموم ہے، پریشان ہے، غمزدہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسئلہ جو تھا وہ حل نہیں ہوا، جو سوال کا جو ان کے ذہن میں جو روایت تھی، جو سوال تھا، وہ اس کا جواب ان کو نہیں ملا۔ پریشان ہیں، اپنے وطن ہلہ کی طرف چلتے جا رہے ہیں۔ اتنے میں ان کے ساتھ ایک گھوڑے پر سوار شخص ساتھ چلنے لگا، ایک گھوڑے پر سوار شخص ان کے ساتھ چلنے لگا۔ ابھی متوجہ ہوئے نہیں ہیں کہ میرے ساتھ کوئی چل رہا ہے، پریشان ہیں، پریشانی کے عالم میں جا رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے جواب نہیں ملا، مسئلہ حل نہیں ہوا، چلتے جا رہے ہیں۔ ایک مرتبہ سوار نے ہلی کو سلام کیا، فوراً متوجہ ہوئے، سلام کا جواب دیا۔ جیسے ہی جواب دیا، سوار نے کہا ہلی کچھ پریشان سے لگتے ہو۔ کہا ہاں ایک علمی مسئلہ تھا وہ حل نہیں ہوا۔ کہا کیا مسئلہ تھا؟ انہوں نے ایسی روایت پیش کی، کہا کہ بالکل صحیح روایت ہے، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ کہا کہ دل متوجہ نہیں ہو رہا اس روایت کی طرف کہ اتنا چھوٹا سا عمل اور اتنی بڑی جزا، دل متوجہ نہیں ہو رہا کہ اتنا چھوٹا سا عمل اور اتنی بڑی جزا۔ تو سوار نے کہا ہلی میں تم سے ایک سوال کرتا ہوں، مجھے انصاف سے اس کا جواب دینا۔ کہا کہ کیجیے۔ تو سوار نے کہا کہ ایک بادشاہ تھا، وہ اپنے سپاہیوں کے ہمراہ، سپاہیوں کے ساتھ جنگل کی طرف شکار کے لیے نکلا۔ اب شکار کرتے کرتے ایک وقت ایسا آیا کہ وہ بادشاہ جو ہے اپنے سپاہیوں سے بچھڑ گیا، دور ہو گیا، اپنے سپاہیوں سے بچھڑ گیا۔ اور بادشاہ اس منزل تک پہنچ گیا کہ بادشاہ بھوک اور پیاس سے مرنے والا تھا۔ کچھ باتوں کو چھوڑ رہا ہوں، بادشاہ جو ہے بھوک اور پیاس سے مرنے والا تھا، اس حد تک پہنچ گیا تھا۔ اتنے میں بادشاہ کو ایک چھوٹی سی جھوپڑی دکھائی دی۔ جیسے ہی چھوٹی سی جھوپڑی دکھائی دی، اب تھوڑا سا وہ جھوپڑی کے حالات بیان کر دوں۔ اس جھوپڑی میں غریب انسان رہتا تھا، اس کے پاس صرف ایک بکری تھی، اور وہ اپنی بکری کے دودھ پر اپنی زندگی گزارا کرتا تھا۔ یا یوں کہہ دوں کہ اس غریب انسان کے پاس اس کا سب کچھ اس کی بکری تھی۔ میں نے حالات سنا دیے۔ اب بادشاہ کو جھوپڑی دکھائی دی، جاتا ہے، جانے کے بعد کہتا ہے کہ مجھے بہت تیز بھوک لگی ہے، اگر میں نے ابھی کچھ نہ کھایا یا نہ پیا تو میں ابھی دم توڑ دوں گا۔ تو غریب انسان نے سنا، کہا کہ اچھا۔ تو غریب انسان نے بکری کے دودھ کو ایک پیالے میں نکالا اور بادشاہ کو دے دیا۔ بادشاہ نے پیا مگر بھوک مٹی نہیں۔ ظاہر سی بات ہے، بادشاہ محل میں لذیذ سے لذیذ پکوان، لذیذ سے لذیذ کھانا کھایا کرتا تھا، کہاں لذیذ پکوان، کہاں دودھ، بھوک مٹی نہیں۔ بادشاہ نے کہا کہ مجھے میری پیاس تو بجھ گئی لیکن مجھے بہت تیز بھوک لگی ہے۔ تو اب غریب انسان جو ٹینشن میں پریشان ہو گیا کہ میرے پاس تو صرف ایک بکری ہے، میں کیا کروں؟ تو اس نے اپنی بکری بادشاہ پر قربان کر دی، بکری کو ذبح کیا، بادشاہ بکری کو ذبح کیا، گوشت کو کباب میں تبدیل کیا اور بادشاہ کو پیش کیا۔ بکری کو ذبح کیا، گوشت کو کباب میں تبدیل کیا اور بادشاہ کو دے دیا۔ بادشاہ نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا۔ اب جیسے ہی کھانا وانا کھا لیا، طاقت آ گئی اس کے اندر، تو اتنے میں اس کے ساتھی ڈھونڈتے ہوئے اس کو آ گئے۔ بادشاہ ان کے ساتھ چلا گیا اپنے محل۔ اب جیسے ہی گیا تو کچھ دن کے بعد وہ غریب انسان شہر جاتا ہے بادشاہ کے پاس۔ تو اب سوال کرتا ہے کہ ہلی مجھے انصاف سے بتاؤ کہ جب بادشاہ بھوک اور پیاس سے مرنے والا تھا تو غریب انسان نے اپنا سب کچھ یعنی اپنی بکری
बादशाह पर कुर्बान कर दिया, तो अब बादशाह का काम क्या है? अब बादशाह का काम क्या है? अल्लामा हिल्ली ने सोचा, कहा कि बादशाह का काम ये है कि बादशाह अगर अपनी पूरी बादशाहत भी दे दे तो इसकी जजा नहीं हो सकती। कहा कि एक बकरी के लिए इतनी बड़ी बादशाहत, एक बकरी के लिए इतनी बड़ी जजा। कहा बात बकरी की नहीं है, बात बकरी की नहीं है, बादशाह भूख और प्यास से मरने वाला था, तो उसने अपनी बकरी पेश की तो बादशाह की जान बची है, अगर ना देता तो ठीक है। तो उसने ऐसा ऐसा किया है कि बस सलाम कर दो मोहम्मद वाले अल्लामा हिल्ली ने कहा कि बादशाह के पास जो कुछ है, उसकी दौलत, उसकी शोहरत, उसकी हुकूमत, सब कुछ कुर्बान कर दे। जैसे उसने अपना सब कुछ बादशाह पर कुर्बान कर दिया, तो इसका भी काम है कि ये उस शख्स पर अपना सब कुछ कुर्बान कर दे। तो सवाल ने कहा, हिल्ली तुमने इंसाफ नहीं किया। हुसैन ने करबला में अपना सब कुछ अल्लाह पर कुर्बान कर दिया। अगर खुदा बंदे आलम इसकी जजा देना चाहे तो ये आंसू तो कुछ भी नहीं है। नारे सलमान, अगर खुदा बंदे आलम इसके एवं इसकी जजा देना चाहे तो ये आंसू तो कुछ भी नहीं है। बस इतने में घोड़ा पकड़ने वाला चाबुक होता है जो, वो नीचे गिरा। अल्लामा हिल्ली उठाने के लिए झुके, बस जैसे ही झुके दिल में ये सोचा कि काश ये जवाब मेरे जमाने के इमाम ने दिया होता। बस जैसे ही इतना सोचना था, चाबुक को दिया। जैसे ही चाबुक लेने वाले ने चाबुक को लिया, देखिए ना इमाम की मारिफत क्या होती है। जैसे ही चाबुक लेने वाले ने जैसे ही चाबुक को लिया और कहा, हिल्ली हो सकता है जो तुम सोच रहे हो वो तुम्हारे जमाने का इमाम ही हो सकता है जो तुम सोच रहे हो वो तुम्हारे जमाने का इमाम ही हो। एक बार सवाल पढ़ते बस एक आखिरी छोटी सी बात पेश करूं, उसके बाद अपने मसाइल। एक यूनिवर्सिटी का तालिबे इल्म, बहुत उसका एक आखिरी पेपर था, आखिरी उसका एग्जाम था। अगर वो आखिरी एग्जाम ना दे तो उसकी पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। जाता है, जैसे ही सुबह होती है बस आती है लेने के लिए, यूनिवर्सिटी की बस आती है लेने के लिए, बस में बैठता है, कुछ दूर चलता है, बस खराब हो जाती है। जैसे ही बस खराब हो जाती है वो बड़ा टेंशन में, बड़ा परेशान हो जाता है कि मेरा आखिरी एग्जाम है, अगर मैं ना दिया तो मेरी पूरी जिंदगी की मेहनत बर्बाद हो जाएगी, पूरी खराब हो जाएंगी। तो जैसे ही ड्राइवर से पूछता है कि ये बस कब ठीक होगी, कब इसको रिपेयर किया जाएगा। कहा कि बस तो बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है, इसको कोई मैकेनिक ही ठीक कर सकता है। कहा कि यहाँ आस पास में मैकेनिक है? कहा नहीं, यहाँ तो नहीं है, शहर जाना पड़ेगा। कहा कि शहर बहुत दूर है। अब वो शख्स बड़ा परेशान हो गया, बहुत टेंशन में आ गया वो कि आखिर मैं क्या करूँ, मेरा आखिरी पेपर है, बहुत टेंशन में आ गया। वही सड़क के किनारे, रोड के किनारे मुसल्ले, जैसे हम सजदे से उठते हैं और बैठते हैं, उस हालत में वो वहाँ पर बैठ गया और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से तवस्सुल किया। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से तवस्सुल किया और उनसे वादा किया कि मौला मैं बहुत टेंशन में, बहुत परेशान हूँ, मेरा आज का आखिरी पेपर है, अगर ये वक्त पर नहीं हुआ मेरी पूरी जिंदगी की मेहनत खराब हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। तो और ये कह के उसने इमाम से वादा किया कि अगर इमाम मेरा ये काम हो जाता है, मैं वादा करता हूँ कि मैं आज से अपनी पूरी जिंदगी की नमाज कभी कज़ा नहीं होने दूंगा। बस ये वादा करता है और उठता है, जाके बस में बैठ जाता है। कुछ देर के बाद बस के सामने में ड्राइवर काम करता रहता है। कुछ देर के बाद एक वो जो बस में जो बैठा था वो देखता है कि कुछ ही देर में एक नूरानी शख्सियत आती है। बस वो तो बस में बैठे सिर्फ मंजर को देख रहा है, नूरानी शख्सियत आती है और उस ड्राइवर से कहती है कि आप जाइए, बस को स्टार्ट कीजिए। मैं अपनी लफ्ज़ में कह रहा हूँ, बस को स्टार्ट कीजिए, शुरू कीजिए, मैं यहाँ से कुछ करता हूँ। ड्राइवर आता है, अपनी सीट पे बैठ जाता है, एक बार करता है, दो बार करता है, लेकिन बस स्टार्ट नहीं होती। तो ड्राइवर ने कहा कि आप क्या कर रहे हैं, बस तो स्टार्ट ही नहीं हो रही है। तो
तो कहा कि आप एक बार फिर ट्राई कीजिए। जैसे ही उसने तीसरी बार शुरू किया बस स्टार्ट हो गई। अब जो बस के अंदर जो इंसान बैठा था, जो स्टूडेंट जो बैठा था, वो पूरा मंजर देख रहा था। जैसे ही बस शुरू हो गई, बस ये उतरता है और उस नूरानी शख्सियत के पास जाता है और जाने के बाद कहता है कि आप कौन हैं, आप कौन हैं? नूरानी शख्सियत ने बताया नहीं, बस इतना कहा कि तुमने जो मुझसे वादा किया था अपने वादे पर कायम रहना। अपने वादे पर कायम रहना, बस इतना कह के नूरानी शख्सियत गायब हो गई। ये बस में बैठता है और जाता है, जाते जाते जैसे ही नमाज का वक्त होता है फौरन बस को रुकाता है, पहले वक्त पे नमाज अदा करता है। क्यों? इसलिए कि इमाम से इसने वादा किया था। बस अल्लाह ताला ने मजलूम करबला शायद चौथे इमाम की खिदमत में हाजिर होता है और अर्ज करता है, मौला कैसे हो? इमाम फरमाते हैं, आंसू का वो कतरा जो आंखों में रह जाए मोरी का, जो आंखों से बाहर आए सालेहीन का, जो दाढ़ी के बाल तक आए अंबिया का और जो सीने के बाल तक आए हम इमामों का। साहिल इमाम से सवाल करता है, मौला जिसमें आवाज़ बुलंद हो जाए? तो इमाम रो के फरमाते हैं, मेरी दादी फातिमा का जज़ाकुम खैरल जज़ा, खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय सरकार सैयद शुहदा के। अभी कुछ दिन बाद इमाम हसन मुश्तबा की शहादत की तारीख है। उसी मुनासिबत से 3-4 जुमले पेश करूंगा और आपकी ज़हमत को खत्म कर दूंगा। किसी ने इमाम हसन मुश्तबा से पूछा, मौला जिस तरह आप माँ को याद करके रोते हैं ऐसे तो कोई बेटा अपनी माँ को याद करके नहीं रोता। मौला अब आप जवान हो गए हैं फिर भी माँ को याद करके रोते हैं, हत्ता के आपके भाई हुसैन भी इस तरह से नहीं रोते जिस तरह से आप रोते हैं। इमाम हसन मुश्तबा ने कहा कि मैंने वो कुछ देखा है जो मेरे भाई हुसैन ने नहीं देखा। कहा, मौला आपने क्या ऐसा देखा? कहा कि मैंने जलता हुआ दरवाजा गिरते हुए देखा। दादा ने मजलूम करबला नजफ अशरफ के बहुत बड़े वाकिफ थे, बहुत बड़े आलिम दीन थे। मजलिस बहुत मुख्तसर सी होती थी लेकिन मसाइल बहुत पुरानी हुआ करते थे। एक मर्तबा फरमाते हैं कि मैं हसन मुश्तबा की मजलिस पढ़कर घर गया तो रात में मेरे ख्वाब में हसन मुश्तबा तशरीफ लाए और मुझसे कहा कि ऐ जाकिर तू मेरे सबसे सख्त मसाइल क्यों नहीं पढ़ता? बाकी तमाम खानदान अहले बैत के तू सबसे सख्त मसाइल पढ़ता है, तू मेरे सबसे सख्त मसाइल नहीं पढ़ता। कहा, मौला मैं आपका सबसे सख्त मसाइल पढ़ता हूँ। कहा, मौला मैं आपके रोने वालों को बताता हूँ कि हमारा एक ही तो इमाम है जिसको जब जहर दिया गया तो उसके सारे कलेजे के टुकड़े बाहर आ गए। इमाम ने कहा, ऐसा कि ये मेरा सबसे सख्त मसाइल नहीं है। कहा, मौला मैं आपके रोने वालों को ये भी बताता हूँ कि हमारा एक इमाम है जिसका जनाजा जब घर से गया तो कुछ ही देर बाद घर वापस आ गया। क्या कभी जनाजे भी घर वापस आते हैं? ने मजलूम करबला इमाम ने कहा, है जाकिर ये भी मेरा सबसे सख्त मसाइल नहीं है। कहा, मौला मैं आपके रोने वालों को ये भी बताता हूँ कि हमारा एक इमाम है जिसका जनाजा जब घर से गया तो तीरों के साथ वापस आया। यही तो फर्क था इमाम वतन और इमाम हुसैन में। एक के लाशे में तीर थे, दूसरे का लाशा तीरों पर बुलंद था। ने मजलूम करबला इमाम ने कहा, ऐ जाकिर ये भी मेरा सबसे सख्त मसाइल नहीं है। कहा, मौला मैं नहीं जानता आपका सबसे सख्त मसाइल कौन सा है? इमाम ने कहा, ऐ जाकिर जब तुम मेरे रोने वालों के सामने जाना तो मेरे रोने वालों से कहना कि हसन मुश्तबा ने कहा है कि मेरा सबसे सख्त मसाइल ये है कि मदीना शहर की एक गली थी
जनाब ज़ैनब अभी दरवाजे के पीछे ही खड़ी थी, सारा मसाइल छोड़ रहा हूँ। अभी जनाब ज़ैनब दरवाजे के पीछे ही खड़ी थी कि ताबूत दोबारा घर में दाखिल हुआ। जैसे ही जनाब ज़ैनब ने ताबूत को देखा, एक मरतबा